बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। कुछ चीज़ें अगर इब्हाम के साथ भी मैसेज अपना क्लियर कर देती हैं और मैसेज बड़ा वाज़े होता है। हम पिछले दिनों से काफ़ी बातें सुन रहे थे जिसमें बहुत सारी बातें हुई कि इमरान खान के हवाले से इकोनॉमिक टाइम्स ने कहा कि उनका दावा यह है कि उनको कहा गया कि आप 3 साल के लिए मुल्क से बाहर चले जाएं। फिर यह भी खबर आई कि इमरान खान को कहा जा रहा है कि आपको बनी गाला में हाउस अरेस्ट कर देते हैं। हुकूमत ने कहा जी हमने तो नहीं कहा कि हाउस अरेस्ट कर दें, तो ऐसी कोई बात हुई नहीं है। लेकिन आज मेरा ख्याल ये है कि शहबाज एंड कंपनी को ठंड पड़ गई होगी और वो भी बात खुल के सामने आ गई। आज डयाला जेल के अंदर इमरान खान जो है उनकी फैमिली के साथ उनकी मुलाकात हुई और जो मुज़ाकराती कमेटी है उनके साथ मुलाकात नहीं हुई, उसके ऊपर बाद में बात करते हैं। फैमिली की जब मुलाकात हुई तो फैमिली की मुलाकात के बाद उनकी जो हमशीरा है अलीमा खान साहिबा, वो उन्होंने आके बाहर गुफ्तगू की है और एक तो आज उन्होंने बड़े वाज़े अंदाज के अंदर बता दिया है कि ये ऑफर कैसे हुई है। अलीमा खान से आज सवाल ये हुआ कि क्या बनी गाला जो हाउस अरेस्ट करने का मामला था, क्या उसकी ऑफर जो है वो अली अमीन गंडापुर लेकर आए थे? तो इमरान खान की हमशीरा ने जवाब दिया कि जी अली अमीन गंडापुर ही हाउस अरेस्ट की ऑफर लेकर आए थे और उनके मुताबिक मेरे ख्याल से मुज़ाकरात करने वाले संजीदा नहीं है। अच्छा, अब जहां तक बात है अली अमीन गंडापुर की, तो अली अमीन गंडापुर इस किस्म की ऑफर देने के हवाले से तरदीद कर चुके हैं। अच्छा, फिर उस हवाले से अलीमा खान ने यह भी कहा कि इमरान खान कहते हैं कि दुश्मन हो लेकिन कमीना ना हो, जिसमें उन्होंने कहा कि बच्चों से बात कराएं, डॉक्टर से चेकअप करवाया जाए, किताबें पहुंचाएं, इन तीनों चीजों पर इनकी कमीनगी होती है। और फिर एक और बात जो उन्होंने आज बात की डीले करने के हवाले से, कहा हमारा भाई जो है वो 1.5 साल से जेल के अंदर है, अगर हमने डील करना होती तो हम कर चुके होते और पहले दिन से डील की ऑफर आ रही है, लेकिन बराह रास्त हमसे राब्ता किसी ने नहीं किया। और उनका 1.5 साल से जेल में क्या बाप क्या हाउस अरेस्ट करेंगे? इमरान खान 2 साल से कह रहे हैं कि 9 मई पर जुडिशल कमीशन बनाए। नून लीग के अपने लोग कह रहे हैं जो ऑर्डर आएगा हम वही करेंगे। जमहूरियत के अंदर कमीशन ही बनते हैं, बोल बोल कर थक गए हैं कि जुडिशल कमीशन बनाए और हमारे कैदियों को रिहा किया जाए। और फिर उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात चलाने हैं तो चलाएं, आपको रोका किसने है? जब आप जेल के अंदर मुलाकात करवाने के लिए सुबह 7 बजे दरवाजे खोल देते हैं तो अब मुज़ाकराती कमेटी को क्यों मिलने नहीं दिया जा रहा? और फिर अलीमा खान के मुताबिक इमरान खान ने कहा है कि पहले ये संजीदगी तो दिखाएं, उसके बाद जो है वो दीगर मामलात के ऊपर बात होगी। और उसके बाद उन्होंने आज इस बात की जहां पे ये कहा कि उनको ये ऑफर दी गई है गंडापुर के जरिए कि आप वो हाउस अरेस्ट हो जाए, तो उन्होंने एक और बात भी की। उन्होंने कहा कि इमरान खान को यह भी कहा गया है कि चुप रहो, मुंह ना खोलो, बातें ना करो। लेकिन मसला यह है कि इमरान खान हर बार अपनी कौम को बता देते हैं। मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूं। पिछले दिनों खान साहब से एक मुलाकात हुई तो इमरान खान से पूछा गया ये आप अगर वजीर आजम इस सब के बावजूद भी ना बने, तो इमरान खान ने कहा मेरा टारगेट वजीर आजम बनना थोड़ा ही है। मैंने कौम को जो अवेयरनेस दी है, लोग इनको वोट देंगे, लोग इनके ऊपर एतमाद करेंगे, मैंने अपनी कौम को वो सब कुछ जो है उनके सामने रख दिया। अच्छा, उसके बाद जो है इमरान खान ने आज फिर वही कहा है कि जो सीनियर 3 जजेस हैं उनकी सरबराही में एक जुडिशल कमीशन जो है वो बनाया जाए। और कुछ बातें भी जो है वो आज हुई और इस हवाले से खुफिया एजेंसी का नाम लेके अलीमा खान साहिबा ने कहा कि हर बंदा उसका सोर्स बना हुआ है। कोई कहता है कि 3 साल खामोश रहें, कोई कुछ कहता है। और उन्होंने खुफिया एजेंसी के हवाले से कहा कि उनकी भी सिक्रेसी नहीं है, एजेंसियों को थोड़ा ख्याल करना चाहिए। और भाई हमारा 1.5 साल से जेल में है, अगर बैकडोर डील करनी होती तो हम अब तक जो है वो कर चुके होते। अब आपको पता ही है कि जब एजेंसी की बात होती है तो फिर एजेंसी की कौन सी बात होती है, और वो अगर एजेंसियों के हवाले से भी कह रहे हैं कि हर बंदा तो आपका सोर्स बना हुआ और बात बाहर आ जाती है, तो फिर मेरे ख्याल से इनको सोचना भी चाहिए। फिर मुज़ाकराती कमेटी का आज मुलाकात का वक्त खत्म हो गया और राना सनाउल्लाह और स्पीकर रियाज सादिक की यकीन दहानी के बावजूद ये मुलाकात नहीं हो सकी। तो अब मुज़ाकराती कमेटी के अरकान मिल तो नहीं सके। इसके ऊपर सबसे बेहतरीन तबसरा फवाद चौधरी ने किया और कहा कि जब इमरान खान कहते हैं कि बातचीत एस्टेब्लिशमेंट से होगी, जिनके पास इख्तियार है, तो नून लीग और पीपल्स पार्टी वाले बुरा मनाते हैं कि हमसे डायलॉग का क्यों नहीं कहते। फवाद चौधरी ने कहा कि अंदाजा लगाएं कि 1 हफ्ता हो गया है, इरफान सिद्दीकी, अयाज सादिक, राना सनाउल्लाह ने जोर लगा लिया है, लेकिन अपनी हुकूमत में इमरान खान से तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी से मुलाकात नहीं करवा सके। अब ऐसी सियासी जमातों से क्या बातचीत होनी है, और जिनका इख्तियार एक मुलाकात भी नहीं है। कोई छटांक भी गैरत हो तो ओहदों से अलहदा हो जाए, लेकिन ऐसा कोई मसला नहीं है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह चुकी है कि हमारे अगर आप मुलाकात नहीं करवाएंगे तो फिर इसका मतलब बड़ा वाज़ेह है
کہ ان مذاکرات کا کوئی مستقبل نہیں ہے. پھر جب لوگ اس آج تبصرے کر رہے تھے کہ جب آپ کے پاس اتنا بھی اختیار نہیں ہے اور پھر جب عمران خان اردلی والی بات کرتے ہیں وہ بھی آپ کو بری لگتی ہے, تو پھر اردلی والی بات تو ہوگی. اور دوسری جانب آج تحریک انصاف نے ایک پریس کانفرنس بھی کیا ہے. اس پریس کانفرنس کا بتانے سے پہلے ایک تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ جو بیرسٹر گوہر ہے, پتہ نہیں ان کو سب اچھا کیسے لگتا ہے. انہوں نے کہا جی مذاکرات تعطل کا شکار نہیں ہے, عمران خان سے ملاقات آج نہیں تو کل ہونی چاہیے, مذاکرات کامیاب ہونے چاہیے. بالکل ٹھیک ہے جناب, اگر آپ کی ملاقات کل بھی نہ ہو تو پھر کوشش کیجیے گا آپ کی پرسوں ملاقات ہو جائے. اگر پرسوں ملاقات نہ ہو تو اس سے اگلے دن کیجیے گا, اس سے اگلے دن نہ ہوئی تو انتظار کیجیے گا کب تک آپ کو گھماتے ہیں. اور عمران خان ان کو کہا تھا مذاکرات کریں, بھیک نہ مانگیں, کوئی سیلف ریسپیکٹ بھی رکھیں. آپ پولیٹیکل پارٹی ہیں, وہ پولیٹیکل پارٹی جس کے پاس اس وقت عوام کی سب سے زیادہ مقبولیت ہے, جن کے ساتھ لوگ ہیں, لوگ عمران خان کے بارے میں کنسرنڈ ہے. اور پی ٹی آئی کی لیڈرشپ یوں لگ رہا ہے جیسے وہ تڑپ رہی ہے, وہ کہہ رہی ہے نہیں اگر گورنمنٹ کی طرف نہیں سب اچھا ہے. تو یہ وہ لوگ ہیں جو عمران خان کا بیانیے کا بوجھ نہیں اٹھا پا رہے, اور جب پھر باتیں ہوتی ہیں اور پھر لوگ کہتے ہیں نہیں مشکل وقت ہے, تو اس حوالے سے جو ہے وہ بات نہ کی جائے. آج جو پریس کانفرنس تھی جس میں سلمان اکرم راجہ بھی تھے, عمر ایوب بھی تھے, شبلی فراز بھی تھے. شبلی فراز سے سوال ہوا کہ آپ احتجاج والے دن کیوں نہیں تھے, تو خیر وہ غصہ کر گئے. ان کا یہ میرا اور پارٹی کا معاملہ ہے. دیکھیں جب آپ دیگر سیاستدانوں سے سوال کرتے ہیں اور باقی پارٹی سے سوال کرتے ہیں تو پھر آپ سے بھی سوال ہوگا, صحافی بھی سوال کریں گے, آپ کی پارٹی کے لوگ بھی سوال کریں گے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ باقی دنیا سے سوالات کریں اور آپ کے اوپر سوال آئے تو آپ کہیں یہ نہیں ہوگا. تو سلمان اکرم راجہ بہرحال بڑا وہ جارحانہ بولے. ان کا عمران خان کا کہنا ہے کہ 26 نومبر کے خون کے حساب تک کوئی اور بات نہیں ہو سکتی. گولیاں چلیں, کہنا کہ خون خاک میں مل گیا ہے, آگے بڑھو, یہ نہیں ہوگا. افسوس کے لیے گھروں میں جائیں تو ان کے گھروں میں چھاپے مارے جاتے ہیں. اور ان کے مطابق عمران خان اسیران کے لیے لڑے گا اور سب سے آخر کے اندر جیل میں سے نکلے گا. اور پھر اس حوالے سے ایک اور بات بھی ہوئی, وہاں پہ عمر ایوب صاحب نے یہ کہا کہ عمران خان جو ہے وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے پاکستان کے لیے سب کو معاف کر دیا. اور یہ بات عمران خان پہلے بھی کہتے ہیں, ان کی بہن بھی کہہ چکی ہے. اور جو بڑا لیڈر ہوتا ہے ظاہر ہے اس کے اوپر آزمائشیں بھی بڑی آتی ہیں, وہ چیزیں برداشت بھی بڑی کرتا ہے, اس چیز کی برداشت کسی میں ہوتی بھی نہیں ہے. تو عمران خان میں یہ کوالٹیز ہیں. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کو ذاتی انتقام, عمران خان تو پہلے بھی کہتے رہے. وہ جو شخص یہ کہے کہ یہ ملک میرا گھر ہے, تو میرا نہیں خیال کہ اب ہاں اگر کسی کو ڈر خوف ہے تو یا کہ عمران خان سے کہے, میرا نہیں خیال کہ عمران خان اس چیز کے اوپر جائیں گے. اچھا ایک اور بات جو تحریری مطالبات کے حوالے سے ہے, تو اس کے اوپر آج تحریک انصاف جو ہے وہ کہہ رہی ہے جی ہم تحریری مطالبات بھی دینے کے لیے تیار ہیں, اور ان کا ہمیں عمران خان سے ملاقات تو کرنے دیں, پھر ہم باقی بات کریں گے. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ حکومت کا خیال یہ ہے کہ وہ اس حوالے سے شاید تحریری مطالبات میں وہ کہیں جی ہمارے قیدی رہا کریں, تو وہ نمبر 1 نام عمران خان کا وہ کہیں گے جی اچھا بتائیں جی کون کون سے قیدی رہا کرنے ہیں, ہمیں فہرست دیں. تو وہ نام اوپر لکھیں گے, سب سے پہلے نمبر 1 تو عمران خان ہے. تو وہ کہیں گے دیکھا آپ نے کہ وہ عمران خان جو ہیں جناب ان کے وہ ہم سے NRO مانگ رہے ہیں, ہم سے رہائی مانگ رہے ہیں. تو میرا خیال ہے عمران خان کو اس بات کا علم ہے, اور مجھے یہ بھی پتا ہے کہ انہوں نے پارٹی کو اس سلسلے میں کیا کنوے کیا ہوا ہے کہ میرا نام کہیں پہ بھی نہیں ہونا چاہیے. عمران خان نے کبھی یہ کہا بھی نہیں کہ میری, وہ کہتے ہیں میرے انڈر ٹرائل قیدیوں کو رہا کر دیں اور جوڈیشل کمیشن بنا دیں تو معاملات ٹھیک ہو سکتے ہیں. تو وہ ان کا جو خیال ہے وہ ایسا ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. اچھا ایک خبر آج جو ہے وہ بہت دلچسپ ہے, اور وہ خبر جناب اسلام آباد سے ہے. اور اسلام آباد سے جو خبر ہے وہ بتایا گیا ہے کہ ان کے کورسپونڈنٹ نے لکھی ہے, اس میں نام تو نہیں ہے, لیکن یہ شعر آج میں نے دیکھا کہ شہباز رانا صاحب نے کی, اور لگا یہ کہ شہباز رانا صاحب کی خبر ہے. تو یہ خبر ہے کیا؟ خبر یہ ہے کہ جو ECC ہے انہوں نے 2 ارب روپیہ جو ہے وہ اس بارے میں منظور کیا ہے. اور وہ جو ISPR ہے, جو افواج پاکستان کا معلومات کا شعبہ ہے, ان کو 2 ارب روپے دینے کی منظوری دی گئی ہے. اور اس حوالے سے بتایا گیا ہے کہ اس میں ISPR کی جو اپ گریڈیشن ہے وہ اس میں اضافی گرانٹ کی منظوری ہے, اور ہر سال جو ہے وہ فیک نیوز کو کاؤنٹر کرنے کے لیے جو ہے وہ 1.6 ارب روپے جاری کیے جائیں گے. تو فی الحال جو ہے ان کو بتایا گیا ہے کہ وہ ان کو پیسے ملے ہیں, اور یہ فیک نیوز کے حوالے سے اب ISPR جو ہے اس میں اپ گریڈیشن بھی ہوگی, اور ان کو یہ اربوں روپے, چونکہ ان کا خیال یہ ہے کہ جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ فیک نیوز ہے. اور صرف فیک نیوز تک بات نہیں رہے گی, آنے والے دنوں کے اندر آپ کچھ قانون سازیاں اور کچھ اور جو شکنجے ہیں وہ بھی سخت ہوتے ہوئے دیکھیں گے. اور اب تو اطلاعات یہ ہیں کہ ابھی سے کچھ نوٹسز سرو ہونا شروع ہو گئے ہیں. باقی اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.